बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 9 दिसंबर है और जुमेरात का रोज़ है। जुमेरात के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन में जुमा से लेकर अब तक 43,808 कोविड-19 के पॉजिटिव केसेस सामने आए हैं और इसी अरसा में 78 अमवात का भी अंदाज किया गया है। स्पेन में कोरोना वबा के आगाज से लेकर अब तक कोरोना से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद 52,46,767 तक जा पहुंची है और कोरोना से मुतासिर होकर हलाक होने वालों की तादाद 88,237 हो गई है। कातालुनिया में एक बार फिर हफ्ते में अमवात की तादाद 50 से ज़ायद हो गई है। महकमा सेहत ने 29 अक्टूबर से 5 दिसंबर तक कोविड की वजह से 53 अफवात को रिपोर्ट किया है। दूसरी जानिब महकमा सेहत ने कातालुनिया में ओमिक्रॉन वायरेंट के 5 केसेस का पता चलाया है। मुतासरा अफराद में तमाम ने जनूबी अफ्रीका का सफ़र किया था। कातालुनिया में पहले 2 दिसंबर को 2 मस्बत केसेस की तस्दीक हुई थी, जो 2 मुसाफिर थे और जिनका हवाई अड्डे पर एंटीजन टेस्ट किया गया था और उससे मालूम हुआ था कि उनमें ओमिक्रॉन मौजूद है। रवां साल नवंबर के आगाज से ही कोविड की वजह से अस्पतालों में दाखिल होने वालों की तादाद में इजाफा जारी है और दाखिल होने वालों की तादाद 900 के हिस्से को अबूर कर चुकी है। कातालुनिया में इस वक्त 905 अफराद कोरोना वायरस की वजह से अस्पताल में दाखिल हैं। दूसरी जानिब कोविड की वजह से ICU में 198 मरीज दाखिल हैं। 19 सितंबर के बाद से ICU में 200 से ज्यादा मरीज नहीं पहुंचे थे। आदाद शुमार के मुताबिक मौसम गर्मा में 5वीं लहर की इंतहा पर ICU में तकरीबन 600 मरीज दाखिल थे। स्पेन में 2020 में 3,41,315 बच्चों की पैदाइश हुई, जो पिछले साल के मुकाबले में 5.35% कम है और 4,93,776 अफराद की मौत हुई, जो 2019 के मुकाबले में तकरीबन 18% ज्यादा है। इन आदाद शुमार का ऐलान कौमी अदारा शुमारियात ने किया है। पिछले साल नवंबर में स्पेन के कौमी अदारा शुमारियात ने पहले ही इत्तला दी थी कि कोविड से 60,358 अमवात हुई हैं, जबकि मजीद 14,481 अफराद इस बीमारी से मुताबिकत रखने वाली अलामात की वजह से हलाक हो गए हैं। कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा अमवात गुज़िश्ता साल अप्रैल में हुई थी, जिसकी तादाद 18,252 है। बार्सिलोना के मारूफ चर्च सग्रादा फैमिलिया के बुलंद तरीन टावर विरखन के टॉप पर सितारा नस्ब हो गया है और रोशन कर दिया गया है। इस ज़मीन में चर्च में एक अवामी तकरीब भी मुनक्किद हुई और ये तकरीब चर्च की तारीख में पहली तकरीब थी। सितारे के जगमगाने की तकरीब को लाइव दिखाया गया। सितारे के जगमगाने की तकरीब के दौरान हज़ारों अफराद चर्च के बाहर मौजूद थे। चर्च के अंदर इंसानी मीनार भी बनाए गए। बारसा स्केट हॉकी टीम ने कतलान स्क्वाड में कोरोना वायरस के ताज़ा तरीन केसेस की वजह से ट्रेनिंग मुअत्तल कर दी है। पिछले 3 हफ्तों में 7 दीगर खिलाड़ियों और कोचिंग स्टाफ के टेस्ट के नताइज मनफी आए हैं। ताहम एहतियात के तौर पर क्लब ने पहली बार रूरल हॉकी टीम के अगले ट्रेनिंग सेशन को मुअत्तल करने का फैसला किया है। अपोजिशन की जमातों के एहतजाज के बावजूद बरतानवी हाउस ऑफ कॉमन्स ने मुल्क में असाइलम के कानून को सख्त करने का हक में वोट दे दिया है। नेशनलिटी एंड बॉर्डर्स बिल के जरिए लंदन हुकूमत इंग्लिश चैनल अबूर करने वाले तारकीन वतन की बढ़ती हुई तादाद को कंट्रोल में लाना चाहती है। नए कानून के तहत कश्तियों के जरिए इंग्लिश चैनल को अबूर करने वाले तारकीन वतन को जबरदस्ती वापस भेजा जा सकेगा। इस तरह जबरदस्ती वापस भेजे जाने की कार्रवाइयां इंतहाई मुतनाज़िया समझी जाती हैं और इंसानी हकूक की तंजीमें इसके सख्त खिलाफ हैं। यूरोपीय यूनियन में यूनान पर भी ऐसे ही इल्जामात आयद किए जाते हैं। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट केसेस में इजाफे पर बरतानिया में प्लान बी के निफाज का ऐलान कर दिया गया है। बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने कहा है कि ओमिक्रॉन केसेस की तादाद सामने आने वाले केसेस से कहीं ज्यादा है। उन्होंने कहा कि पुरानी पाबंदियां फिर भी नाफिज की जा रही हैं। पीर से जिन वर्कर्स के लिए घर में काम करना मुमकिन हो वो घर ही से काम करेंगे। जुमा से बेशतर अवामी मकामात पर मास्क पहनना लाजमी होगा। थिएटर और सिनेमा हॉल में भी मास्क का इस्तेमाल किया जाएगा। आइंदा हफ्ता से नाइट क्लब और रश वाले मकामात पर जाने के लिए कोविड पास दिखाना लाजमी होगा। सोशल डेमोक्रेट ओलफ शोल्स वाज़ी अक्सरियत से जर्मनी के नए चांसलर मुंतखब हो गए हैं। वो इस ओहदे के लिए वाहिद उम्मीदवार थे। इसके साथ ही खातून रहनुमा एंगेला मेर्केल का 16 साला दौरे इक़्तिदार भी अपने इख्तिताम को पहुंच गया।
فرانس کے حکام نے صحافی جمال خاشقجی کے قتل میں ملوث ہونے کے شبہ میں ایئرپورٹ سے سعودی عرب کے شہری کی گرفتاری کو غلطی قرار دے کر رہا کر دیا ہے۔ پیرس کے پراسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے شہری کی گرفتاری غلطی ثابت ہونے پر رہا کر دیا گیا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ نیو یارک میں قائم کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ کے مطابق 2021 میں دنیا بھر میں ریکارڈ تعداد میں صحافیوں کو جیلوں میں بند کیا گیا۔ 293 صحافیوں میں سب سے زیادہ یعنی 1/4 صحافیوں کو چین اور میانمار میں گرفتار کیا گیا۔ اس رپورٹ میں بھارت اور میکسیکو کو صحافیوں کے لیے سب سے مہلک ترین ممالک قرار دیا گیا ہے۔ رواں برس بھارت میں 4 صحافیوں کو قتل کیا گیا ہے جبکہ میکسیکو میں 3 صحافی قتل ہوئے۔ امریکی محکمہ صحت FDA نے مصنوعی اینٹی باڈیز والی ایک دوا کی منظوری دے دی ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ لوگوں کو کورونا انفیکشن سے بچا سکتی ہے۔ آسٹرازینیکا کی طرف سے تیار کردہ ان گولیوں کی ہنگامی سطح پر منظوری دے دی گئی ہے، تاہم FDA نے خبردار کیا ہے کہ یہ دوا ویکسین کا متبادل نہیں ہے۔ یہ دوا صرف ان لوگوں کو استعمال کرنی چاہیے جن کا مدافعتی نظام کمزور ہے یا پھر ان لوگوں کو جو طبی وجوہات کی بنا پر ویکسین نہیں لگوا سکتے۔ بھارتی کسان یونین نے متنازع زرعی قوانین کی واپسی کے بعد احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ کسان رہنماؤں کا کہنا ہے کہ مظاہروں کی جگہیں 11 دسمبر کو خالی کر دی جائیں گی جبکہ اسی دن زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کی کامیابی پر مارچ بھی کیا جائے گا۔ یورپی ایئر لائن رایان ایئر نے شمالی افریقی ملک مراکش کے لیے فروری 2022 تک تمام پروازیں منسوخ کر دی ہیں۔ پروازوں پر پابندی کا مقصد کورونا کی نئی قسم اومیکرون کے پھیلاؤ کو روکنے کے منصوبے پر کام کرنا ہے۔ رایان ایئر کی جانب سے یہ اقدام مراکش کی حکومت کی جانب سے 13 دسمبر تک شمالی افریقی ملک سے آنے والی پروازوں پر مکمل پابندی کے بعد کیا گیا ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465115۔ پاکستان کرکٹ ٹیم ڈھاکہ میں بنگلہ دیش کے خلاف تاریخی فتح کے ساتھ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ کی درجہ بندی میں دوسرے نمبر پر آ گئی ہے۔ سری لنکا اس فہرست میں پہلے نمبر پر ہے۔ بھارت اس وقت ٹیسٹ چیمپئن شپ کے پوائنٹس ٹیبل پر تیسرے اور انگلینڈ چوتھے نمبر پر ہے۔ پاکستان کی سرزمین پر کرکٹ کا مارکا سر کرنے کے لیے ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کراچی پہنچ گئی۔ اس دورے میں پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 T20 اور 3 OID میچ کھیلے جائیں گے۔ مہمان ٹیم کی کراچی آمد پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس دوران کھلاڑیوں کو سخت حفاظتی حصار میں ایئرپورٹ سے ہوٹل لایا گیا۔ مہمان ٹیم کے ہوٹل پہنچنے پر کرونا وائرس کے SOPs پر مکمل عمل درآمد کیا گیا ہے۔ ویسٹ انڈیز کی ٹیم 3 T20 اور 3 ایک روزہ میچز کھیلنے دسمبر میں پاکستان پہنچی ہے۔ یہ تمام میچز 13 سے 22 دسمبر تک نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی اور ہماری محنت کا بدل ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور دنیا سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام آفات اور تمام وباؤں کا خاتمہ کرے اور پوری دنیا کو سکون کی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں نئی خبروں اور نئی رپورٹس کے ساتھ حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔